अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। अफसोसनाक खबर है मेरे पास पेशावर से। पेशावर में ये दर्दनाक वाकया पेश आया है और बहुत दिल रोया है इस वाक़े को सुनने के बाद और देखने के बाद। पेशावर में एक दुल्हा, सबसे पहले आप ये तस्वीर देखें जो आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही है, ये दुल्हा की तस्वीर है और तस्वीर को देखकर मैंने तो ये अंदाजा लगाया कि इसकी उम्र है कोई 20 से 25 साल। यकीनन आप भी इस बात का अंदाजा बखूबी लगा सकते हैं कि ये कोई बहुत बड़ी उम्र का नहीं है, यंग लड़का है, यानी 20-25 साल इसकी उम्र है। इस नए नवेले दुल्हे को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया गया है और इसकी नई नवेली दुल्हन भी है, तो वो दुल्हन बेचारी सुहागन की बजाय बेवा हो गई है और अब वो बेवा की जिंदगी गुजारेगी। 20 से 25 साल का लड़का है तो यकीनन इसकी बीवी से छोटी होगी, तो इतनी जवानी में उसको बेवा कर दिया गया। जुल्म की इंतहा है। अल्लाह अकबर, तौबा इस्तग़फ़ार। जब शादी होती है ना, मियाँ बीवी जब बनते हैं, फिर वो बैठ के पूरी जिंदगी गुजारने के ख्वाब देखते हैं। कुछ ख्वाबों को वो एक दूसरे से शेयर करते हैं और कुछ ख्वाबों को वो शेयर नहीं कर पाते, लेकिन उनके अंदर मेमोरीज चल रही होती है। ये टाइम आएगा तो ऐसे करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, इतने बच्चे होंगे, यहाँ जाएंगे, ऐसा घर बनाएंगे। तो वो तमाम ख्वाब जो अभी पूरे होने थे, वो ख्वाब पूरे तो ना हुए, शुरू हुए थे कि चिकनाचूर कर दिए गए, मिलिया मेट कर दिए गए, जिंदगी बर्बाद कर दी गई। एक पहाड़ जैसी जिंदगी में नजर आ रहा है कि अब बगैर मर्द के उसने बेवा की जिंदगी गुजारनी है। सवाल ये पैदा होता है कि इस दुल्हा को कत्ल करने वाला कातिल कौन था? इस कत्ल में वजह अनाक क्या है? इस कत्ल में ऐसी क्या दुश्मनी थी कि जवान लड़का कत्ल कर दिया? और ये भी ना ख्याल किया कि नया नवेला जोड़ा है, ये भी ना ख्याल किया कि दुल्हन बिल्कुल नौजवान लड़की है, उसको बेवा कर दिया। यानी कुछ भी मुंह ना मारा। कातिल का मकतूल के साथ रिश्ता क्या था? गौर तलब बात है। डिटेल्स की तरफ आती हूँ। ये पेशावर का अफसोसनाक वाकया है। पेशावर में एक इलाका है जिसे कहा जाता है सिराए पुल, जहां पर ये वाकया पेश आया। यहाँ पर फैमिली रहती है और डायरेक्टली मैं कैरेक्टर पर आती हूँ। तो जो दुल्हा है उसका नाम है मोहम्मद खान। मोहम्मद खान की शादी हुई जनवरी में, यानी आज से 4 माह पहले, और शादी हुई इसकी एक मलाइका नाम की लड़की के साथ। और ये रिश्ते में अब तो बीवी बन गई, लेकिन इससे पहले ये इसकी रिश्तेदार थी, कजन थी। शादी को भी सिर्फ 4 माह गुजरे और बहुत अच्छे गुजरे। बहुत खुशी के साथ ये जोड़ा अपनी जिंदगी गुजार रहा था। 13 मई की रात मोहम्मद खान को एक फोन कॉल आती है। रूटीन के मुताबिक जब बेल बजती है तो मोबाइल पकड़ता है, मोबाइल पकड़ता है, यस करता है, कान को लगाता है तो पता लगता है कि आगे से कॉलर दोस्त है। वो कॉल कंप्लीट सुनता है और फिर घर वालों को ये कहता है कि मैं जरा काम से बाहर जा रहा हूँ, अभी आता हूँ और लो ये दरवाजा बंद कर लो। जाहिर है घर वाले ये बात सुनने के बाद कहते हैं ठीक है, खैर से आए, और फिर वो दरवाजा बंद कर लेते हैं। अब ये क्या करता है, ये घर से निकल के जा रहा है वॉकी टॉकी, यानी पैदल पैदल चहलकदमी करता हुआ। इनके हमसायों में एक बच्चा है, उस बच्चे का नाम है जकरिया, और ये जकरिया सिर्फ 11 साल का बच्चा है। जकरिया कहता है भाई आप पहले तो हमारे साथ खेलते भी थे, अब मेरे साथ खेलते भी नहीं है। भाई कहते हैं हाँ यार खेलते हैं, चलो आओ ऐसा करते हैं, आओ मैं तुम्हें बोतल लेकर दूं, बोतल पीते हैं, हाँ तुम शौक से पीते हो मुझे पता है। उसको बाजार ले जाता है बोतल पिलाने के लिए, करीबी जो बाजार है वहां लेकर गया है बोतल पिलाने के लिए कि कयामत टूट पड़ी। सामने से 2 नामालूम लोग आए मोटरसाइकिल के ऊपर। ये दोनों जो हैं इन्होंने आते साथ मोहम्मद खान पर गोलियां बरसा दी। जुल्म की इंतहा है, जकरिया पर भी गोलियां बरसा दी। इतनी गोलियां मारी कि आवाज आस पास दूर दूर गूंजती सुनाई थी और गोलियां मार के फरार हो गए। आस पास के लोग फौरन से इकट्ठे हुए, देखा हो क्या हो गया, फौरन हॉस्पिटल लेकर गए। जब हॉस्पिटल शिफ्ट किया तो डॉक्टर्स ने कहा कि सब पीछे हो जाएं, जरा हम इनका एग्जामिन कर लें। जब डॉक्टर्स ने अपना मुआयना कंप्लीट किया तो ये कहा कि हॉस्पिटल लाने से पहले इनकी मौत वाकया हो चुकी है, ये दोनों एक्सपायर हैं। अब इनके यानी मोहम्मद खान के कत्ल का एक मुकदमा दर्ज हुआ जिसका मुद्दई बना मोहम्मद खान का बड़ा भाई। इस वाक़े को 1, 2, 3 टोटल 3 दिन गुजर चुके हैं। मोहम्मद खान का भाई मुद्दई ये कहता है कि ये कत्ल जो है मुझे पता है क्यों हुआ है। पूछा जाता है जी क्यों हुआ है, कहता है ये रिश्ते के तनाज़े पर मेरे भाई को कत्ल किया गया है। अब जो मैं डिटेल्स आपको बताने लगी हूँ, ये सारी बातें, ये सारी हालात और वाक़यात मोहम्मद खान की शादी से पहले के हैं, यानी मोहम्मद खान के निकाह से कबल ये हालात और वाक़यात थे। अब कुछ जराए हमें वहां के ये भी बताते हैं, एक अफगानी लड़की है
جس سے محمد خان پیار کرتا تھا، اٹیچ تھا بہت زیادہ، اور اس سے شادی کا خواہاں بھی تھا۔ محمد خان نے افغانی لڑکی کا گھر پروپوزل بھی بھیجا اور ان سے رشتے کی درخواست بھی کی کہ میں شادی کرنا چاہتا ہوں تو مجھے رشتہ دے دیں، لیکن گھر والوں کی جانب سے صاف انکار کر دیا گیا۔ جب گھر والوں کی جانب سے صاف انکار کر دیا گیا تو پھر اس لڑکی کو بھی سمجھایا گیا کہ بس ہم نے یہ رشتہ نہیں کرنا، اور پھر اس افغانی لڑکی کی شادی کہیں اور اس کی فیملی نے، گھر والوں نے کر ڈالی۔ محمد خان کی شادی کزن کے ساتھ کر دی گئی اور دوسری طرف سے افغانی لڑکی کی شادی بھی اس کے گھر والوں نے کر دی۔ اب افغانی لڑکی جس کی شادی کہیں اور کر چکے تھے، وہ شادی کے کچھ عرصے کے بعد قتل ہو جاتی ہے۔ جب وہ قتل ہو جاتی ہے تو یہ سارا مدعا ڈال دیا جاتا ہے محمد خان کے اوپر، یعنی محمد خان کے اوپر 302 کی ایک FIR درج کی جاتی ہے، جس میں یہ نامزد ملزم ڈکلیئر کیا جاتا ہے، مینشن کیا جاتا ہے کہ محمد خان ملزم جس نے قتل کیا ہماری لڑکی کو۔ وجہ یہ تھی کہ کیونکہ اس کے ساتھ ہم نے اپنی لڑکی کی شادی نہیں کی۔ اب جب اس قتل کے مقدمے کے حوالے سے پولیس سے کال آتی ہے اور محمد خان جب شامل تفتیش ہوتا ہے تو تفتیش کے بعد اس کو 7 ماہ اس جرم میں، اس قتل میں جیل بھی کاٹنی پڑتی ہے۔ جب 7 ماہ یہ جیل کاٹتا ہے تو پھر اس کے بعد چونکہ اس کا ٹرائل چل رہا ہے، ٹرائل میں اس کی ضمانت منظور ہو گئی۔ ضمانت جب منظور ہوئی تو 7 ماہ جیل کاٹنے کے بعد یہ باہر رہا ہوا ضمانت پر۔ اب آگے ظاہر کیس تو بھی چلنا ہے۔ بھائی ہے جو اس کا، یعنی مدعی مقدمہ، وہ یہ کہتا ہے کہ ہمارے پر غلط قتل ڈالا گیا تھا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ اسی خاندان میں سے یہ 2 لوگ آئے ہیں جو بائک کے اوپر نامعلوم جو گولیاں مار کے گئے ہیں، یہ اسی خاندان میں سے 2 لوگ آئے ہیں اور میرے بھائی کو قتل کر کے گئے ہیں۔ چونکہ صرف 3 دن پرانا یہ واقعہ ہے تو ابھی تک پولیس کی طرف سے ہمیں اچھی خبر نہیں آئی کہ ملزم پکڑ لیا۔ ٹائم ڈیفینیٹلی بہت کم گزرا۔ اب پولیس اس پر تفتیش کرے گی، معلومات اکٹھی کرے گی، ریڈز کرے گی، ڈیٹیلز حاصل کرے گی، کاروائی کرتے ہوئے پھر جا کے کسی ملزم کو پکڑے گی، اور جب وہ ملزم اقبال جرم کرے گا تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں واقعی انہی لوگوں میں سے قاتل تھے، اور اگر وہ نہیں کرتا تو ڈیفینیٹلی ہم یہ کہیں گے کہ ایگزیکٹلی قاتل نہیں پکڑا گیا۔ اب دیکھتے ہیں، یہ چونکہ کیس انڈر پروسیجر ہے تو پولیس کی طرف سے جب خبر آئے گی تبھی ہم آپ سے یہ چیزیں شیئر کر سکتے ہیں، مگر نکاح ہو گیا، افغانی لڑکی کا کہیں اور شادی ہو گئی، توبہ استغفار، جوان لڑکی شادی کے کچھ عرصے کے بعد قتل کر دی گئی۔ یہاں سے محمد خان کی شادی بھی کہیں اور ہو گئی، جو اپنی لائف میں موو آن ہو کے ہینڈل کر رہا تھا، ایڈجسٹ ہو چکا تھا اور اپنی بیوی کے ساتھ بہت اچھے سے ٹائم گزار رہا تھا، یعنی مینٹلی طور پہ موو آن ہو چکا تھا۔ اس کو گولیاں مار دی گئیں۔ زکریا کے چچا یہ بتاتے ہیں کہ ہمارا کیا قصور تھا، وہ تو بیچارہ صرف بوتل پینے جا رہا تھا کہ اس کو بھی گولیاں مار کر چھلنی کر کے قتل کر دیا گیا۔ یہ معصوم بچہ ہے، اس کی عمر صرف 11 سال ہے۔ اس کا قصور کیا تھا ان شادیوں میں، محبتوں میں، ان قتل و غارت میں، کہ اس کی زندگی ختم کر دی گئی۔ بہت مرتبہ میں نے ایسے واقعات دیکھے، میں نے ایسی خبریں دیکھی جس میں ناسمجھ معصوم شریف شہری، وہ بچہ ہے یا بڑا ہے، اس کو قتل کر دیا جاتا ہے، اس کو گولیاں مار دی جاتی ہیں، اور پھر گھر والے ساری عمر اس ریگریٹ میں رہ جاتے ہیں، کاش یہ کام نہ کرتے۔ اب اس کے گھر والوں کو شاید یہ ریگریٹ رہے گا کہ کاش زکریا بوتل پینے نہ جاتا۔ اب بوتل پینا کیا اس کا قصور تھا کہ اس کی زندگی ختم کر دی گئی؟ تو ماسٹر مائنڈ قتل کے پیچھے کون ہے، یہ جاننا بہت ضروری ہے، اور اس بارے میں ہمیں بتائے گی پولیس۔ 3 دن گزرے، دیکھتے ہیں اگلے کتنے دنوں میں اس چیز کی خبر آتی ہے، اور پھر تہمینہ شیخ آپ کو خبر دیتی نظر آئے گی۔ تھینک یو۔